मरीम नवाज साहबा जो है जलालपुर जट्टा का कामयाब दौरा कर चुकी हैं। उनके दौरे का मकसद यही था जो चौधरी परवेज इलाही साहब का जो हल्का है उसको जाके डिस्टर्ब किया जाए। साबिक चेयरमैन पीटीआई साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को आड़े हाथों लिया तो दूसरों को दिन रात चोर चोर कहता हुआ नहीं थकता था। उसकी चोरी जो है वो दिन की रोशनी में पकड़ी गई है। दूसरों को जेलों में डाला करता था, आज खुद अपने मकफत अमल का शिकार है। मुस्लिम लीग नून करे भी तो करे क्या, जाहिर है अगर वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ तनकीद करते हैं या बाकी लोगों के खिलाफ करते हैं तो वो पब्लिक कहती है कि जी ये तो इनकी नूरा कुश्ती चल रही है, क्योंकि 16 माह तक तो ये इकट्ठे रहे हैं। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूं शहजाद मलिक। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र मरीम नवाज साहबा जो है जलालपुर जट्टा का कामयाब दौरा कर चुकी हैं। उनके दौरे का मकसद यही था कि जो चौधरी परवेज इलाही साहब का जो हल्का है उसको जाके डिस्टर्ब किया जाए और वहाँ पे मुस्लिम लीग नून का जो है ना वोट बैंक जो है वो पैदा किया जाए। वो इस कोशिश में किस हद तक कामयाब हुई हैं इसका फ़ैसला तो आने वाला वक्त करेगा, लेकिन जलालपुर जट्टा में उनका जो है वो पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और बड़ा ही अच्छा उन्होंने जलसा किया। वहाँ पर ख़ताब करते हुए उन्होंने ज़ाहिर अपनी रवायती सियासी मुखालिफ जो है साबिक चेयरमैन पीटीआई साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को आड़े हाथों लिया और कहा कि वो जो दावे किया करता था कि मैं मदीना की रियासत बनाऊँगा, मुझसे सच्चा ईमानदार बंदा कोई नहीं है। इसकी 190 पाउंड के जो है ना वो करप्शन सामने आई और इससे बड़ी करप्शन पाकिस्तान की हिस्ट्री में कोई नहीं है। लिहाजा जो दूसरों को दिन रात चोर चोर कहता हुआ नहीं थकता था, उसकी चोरी जो है वो दिन की रोशनी में पकड़ी गई है। तो जो दूसरों को जेलों में डाला करता था, आज खुद अपने मकफत अमल का शिकार है। एक तरफ तो उनका ये कहना था कि मैं उसका नाम ही लूँगा, नाम तो उन्होंने खैर नहीं लिया, लेकिन देखा जाए तो उनकी तकरीर का मकसद और महवर साबिक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ही थे। और वो मुस्लिम लीग नून करे भी तो करे क्या, ज़ाहिर है अगर वो पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ तनकीद करते हैं या बाकी लोगों के ख़िलाफ़ करते हैं तो वो पब्लिक कहती है कि जी ये तो इनकी नूरा कुश्ती चल रही है, क्योंकि 16 माह तक तो ये इकट्ठे रहे हैं। उसके पहले ये पीडीएम में भी इकट्ठे थे। तो ये सियासत में यही कुछ होता है, जब तक आप रवायती सियासी मुखालिफ को बुरा नहीं कहेंगी तो आपका वोट बैंक जो है वो नहीं बढ़ेगा। तो असल बात तो ये है कि जो आप लोगों ने 16 महीनों में महंगाई की थी उसका अब आपको भी तो भुगतना पड़ेगा ना। जब आप लोग पब्लिक में जाएंगे आप क्या जवाब देंगे? क्या 16 महीनों में आपको किसी ने रोक रखा था कि आप आवाम को रिलीफ ना दें, आप IMF से जो है वो मुआहदे ना करें कि जिनके जो रिज़ल्ट्स हैं वो बाद में आने वाली जो है वो नस्लों को भुगतना पड़े? आपने उनके कर्ज़ों में तो किसी किस्म का जो है ना वो कमी करने की कोशिश नहीं की और आप उस दौरान जो आपकी हुकूमत की जो याशियाँ थी वो भी रूज पर थी। 100 से ज़ायद जो है वो कमीना रही इन 16 महीनों में, और सब के सब ने तनख्वाहें भी लीं, मराहत भी लीं, सरकारी प्रोटोकॉल भी इंजॉय किया। तो बात यह कि आप लोग पब्लिक से तो कहते हैं कि जी आप कुर्बानियाँ दें, आप लोग खुद क्या कुर्बानी देते हैं इसके बारे में कभी जो है ना हिम्मत करके आप लोग बताते नहीं हैं। हाँ, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने ज़रूर बताया था जब उनके बैरूनी दौरों पे होती थी तनकीद कि ये जब से आए हैं बाहर के दौरों पे ही रहते हैं, तो उसका उन्होंने ज़रूर जवाब दिया था कि जी मैं जितने भी दौरों पे जाता हूँ अपनी जेब से इसका खर्चा करता हूँ। ये अच्छी बात है, लेकिन क्या जो शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर-ए-आज़म थे या उनकी कबीना में जो बाकी वफाकी वज़रा थे वो सब के सब अरबों खरबों-पति हैं, क्या वो भी जो है वो अपनी जेब से खर्चा करते रहे या नहीं करते रहे? उनको भी इस बारे में ज़रूर बताना चाहिए। और ये जब आप लोग ये कहते हैं ना कि पब्लिक जो है वो कुर्बानी दे, तो आप लोग क्या कुर्बानी देते हो आपको भी इस बारे में ज़रूर बताना चाहिए। आप लोग अपने तो यूटिलिटी बिल्स भी जो है वो हुकूमत से लेते हैं, टेलीफोन, दीगर मरात, पेट्रोल, गाड़ियाँ, सरकारी घर, आप लोग तो एक चीज़ नहीं छोड़ते। और बेचारा जो गरीब होता है उसी को पीसते रहते हैं। और वो जो गरीब जो है वो तो एक दिन में अगर उसने कुछ 100 मुख्तलिफ़ चीज़ें खरीदनी है तो वो 100 की 100 मुख्तलिफ़ चीज़ों पर ही इनडायरेक्टली जो है वो टैक्स देता है। मसलन कि अगर वो पेट्रोल डलवाता है उसमें टैक्स है, मोबाइल में कार्ड का या बैलेंस करवाता है तो उसमें क्या टैक्स है, इजी लोड या दूसरे तीसरे या जैज़ कैश या जितनी भी वो दूसरे जो हैं उन सब में वो देता है टैक्सेस। सब्ज़ी ले उसमें टैक्सेस हैं, खाने पीने की कोई चीज़ ले उसमें टैक्सेस हैं। हालांकि जो खाने पीने की जो चीज़ें हैं वो भी खालिस नहीं मिलती। कितनी दुख और अफसोस की बात है कि जो हमारी जिन्होंने चेक करना होता है फूड अथॉरिटी वाले, जब वो ख़ुद जो अपना सरकारी हैंडआउट जारी करते हैं तो उसमें लग पता जाता है कि जितना जो है ना इतने मन उन्होंने मुर्दा गोश्त पकड़ लिया, इतने मन जो है वो उन्होंने गैर मेयारी दूध पकड़ लिया, इतनी बड़ी तादाद में उन्होंने गैर मेयारी केचप पकड़ ली या फ़लाँ पकड़ ली फ़लाँ पकड़ ली। यकीन करें दुख और अफसोस होता है कि एक इस्लामी रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में आपको खालस
چیزیں کھانے اور پینے کو بھی میسر نہیں ہوں، اور آپ کو جناب خالص جو مثلا کہ جو حلال چیزوں کے نام پہ آپ کو جو ہے وہ حرام چیزیں جو ہیں وہ کھلا دی جیسی ہیں، جیسے خدا نہ وہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، جیسے گدھے کا گوشت کھلا دیا جاتا ہے یا کسی اور ناپاک جانور کا جو ہے وہ گوشت کھلا دیا جاتا ہے، جو کہ ہمیں مسلمانوں میں منع ہے۔ تو یہ نہ جانے ان لوگوں کو کب عقل آئے گی، اور ان لوگوں کو جنہوں نے عقل سکھانی ہے، جو کہ حکمران ہوتے ہیں یا جو بیوروکریسی ہوتی ہے، انہی کے لوگ جو ہیں وہ بیچ میں ملے ہوتے ہیں، وہی لوگ انڈائریکٹ جو ہے وہ ان کی سرپرستی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جب ملک میں اس طرح کا نظام ہوگا تو پھر کیسے بہتری آئے گی؟ نظام کی بہتری لانے کا دعویٰ تو ہر جو ہے نا جماعت کا سربراہ کرتا ہے، ہر جماعت کرتی ہے، لیکن وہ جیسے ہی جو ہے نا وہ ایوان وزیر اعظم میں پہنچ جاتے ہیں، وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں، وہ پھر یہ ساری چیزیں بھول جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی، پھر تو انہیں کوئی چیز اور یاد ہی نہیں رہتی سوائے اپنی عیاشیوں کے، سوائے اپنے اگر ان کے اوپر کوئی کیسز بنے ہیں ان کو ختم کروانے کے، یا اپنی ہی ذات کے ارد گرد کے بارے میں سوچنے کے۔ بھائی آپ پبلک کا کب سوچیں گے؟ جب الیکشنوں میں جاتے ہیں تب آپ کو پبلک کا دکھ یاد ستا رہی ہوتی ہے، جیسے ہی آپ جیت جاتے ہیں ہر چیز کو آپ بھول جاتے ہیں۔ تو ایسا نہ کریں، جن کی وجہ سے آپ ہوتے ہیں ان کے بارے میں بھی کچھ سوچ لیا کریں، زیادہ نہیں تو کچھ تو سوچ لیا کریں، لیکن آپ لوگ اتنا بھی نہیں کرتے۔ آپ لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے 5 سال بعد جب آئے گا ان کے پاس جائیں گے، یہ بولے والے لوگ ہیں، ان کو ایک 10-12 کروڑ والی گاڑی سے اتریں گے، غریب آدمی اتنے میں ہماری طرف مائل ہوگا، اس کو گلے لگائیں گے، ایک آدھ بریانی کا ڈبہ اس کو دے دیں گے، کوئی 1000-1200 اس کی جیب میں ڈال دیں گے، وہ اتنے میں خوش ہو جائے گا، ہمیں ووٹ دے دے گا۔ چونکہ آپ لوگ ان کو محکوم رکھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، پھر آپ کو پتہ ہے بھی ان کو 1000-2000 دیں گے، وہ اتنے میں جناب وہ خوش ہو جائیں گے، پھر آپ وقتی طور پہ فائدہ اٹھاتے ہیں، پھر نکلا۔ تو ان بیچاروں کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ اگر یہ بنتے ہیں حاکم تو آپ لوگوں کو ووٹ کی وجہ سے بنتے ہیں۔ اگر ایک ووٹر کو اپنے ووٹ کا اندازہ ہو جائے اور یہ ووٹ دینے والے اتحاد کر لیں نا، تو یقین کریں یہ حاکمیں جتنے بھی حاکم ہیں ان کو لگ پتہ جائے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہ لوگ بھی جو ہے نا اپنے چھوٹے چھوٹے مفاد کی خاطر اپنے ووٹ کو آپ کہہ لیں کوئی بریانی پہ بیچ دیتا ہے، کوئی کسی چیز پہ بیچ دیتا ہے، کوئی کسی چیز پہ بیچ دیتا ہے، جیسے قیمے والا نان مشہور ہوتا ہے یا بریانی مشہور ہوتی ہے یا قورمے مٹن، یا جیسے آپ کو یاد ہوگا جلسوں میں لانے کے لیے کسی نے موٹر سائیکل دینے کی لالچ کی، تو کسی نے پیٹرول دینے کی لالچ کی، تو کسی نے کہا کہ جی اگر آپ کی 10,000 دیہڑی ہے تو میں دے دوں گا، یہ دے دوں گا۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے نکلیں، اپنی ویلیو کو پہچانیں۔ آپ ووٹر جب تک متحد نہیں ہوں گے، جب آپ اپنی قیمت خود نہیں لگوائیں گے تو یہ پھر آپ کی قیمت پھر اسی طرح سے جو ہے نا 1500 ہی لگے گی۔ اپنے آپ کو پہچانیں، آپ کی وجہ سے یہ حاکم بنتے ہیں، آپ کی وجہ سے یہ 5 سال آپ پر جو ہے وہ رول کرتے ہیں۔ اگر یہ آپ کو گلی بنا کے دیتے ہیں، سیوریج لائن ڈلوا کے دیتے ہیں، واٹر سپلائی کا کام کروا کے دیتے ہیں، موٹر ویز بنا کے دیتے ہیں جن کے یہ دعوے کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کے ٹیکسز کا پیسہ وہ اپنی جیب سے کون لے کے آتا ہے؟ ہاں مزہ تو تب ہے نا جیسے یہ IPPs والے آج کل بڑا کہہ رہے ہیں کہ جی ہم 50,000 مزدور کی تنخواہ کریں گے۔ میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کیا ترین صاحب کی جو ملیں ہیں شوگر ملیں ان میں وہ اپنے مزدوروں کو 50,000 تنخواہ دے رہے ہیں فی کس مزدور؟ اس کے بارے میں ان کو بھی وقت نکال کے بتانا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اور کیا وہ اپنے مزدوروں کو جو ان کی شوگر ملوں میں کام کرتے ہیں ان کو چینی مفت دیتے ہیں؟ باقی ان کی مزدوری کے علاوہ اپنے گھر سے کام کا آغاز کریں، پھر آپ دوسروں کی طرف جو ہے نا وہ آئیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ پہلے اپنی منجی تھلے ڈھانگ پھیریں، پھر دوسروں کی طرف آئیں، پھر دوسروں کو بتائیں، پہلے خود جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک رول ماڈل بنا کے پیش کریں، پھر کہیں کہ جی یہ چیزیں جو ہم نے اپنے گھر سے آغاز کر دی ہے، اور جیسے ہم حاکم وقت بنیں گے پھر ہم پبلک کو بھی یہ ساری سہولیات دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان شہزاد ملک کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔